अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो डिजिटल में आपका मेज़बान डॉक्टर मरियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। जो सिलसिला हमने मुस्लिम पॉलिटिकल फ़िलासफ़र्स और साइंटिस्ट का शुरू किया था उनकी कंट्रीब्यूशन का, उसी सीरीज़ की कड़ी में आज हम जिस शख्सियत पे बात करेंगे, तारीख़ उन्हें इब्ने तख्तकी के नाम से याद करती है। मेरी मुराद सफ़ीउद्दीन बिन अली बिन मोहम्मद बिन तबातबा अल-मारूफ बिन इब्ने तख्तकी, और ये अलवी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और 1262 में मोसिल यानी इराक़ में पैदा हुए और 1309 ईस्वी में वफ़ात पाई। यानी 47 साल की उम्र में ये अज़ीम मुफ़क्किर, मौख़िर, अदबियात और लिसानियात का माहिर अज़ीम चराग़ जो है वो मदम हो गया। पेशा इनका था मौरख़ थे, लिसानियात भी थी, मुसन्निफ़ ऑथर भी थे, सियासी मुफ़क्किर भी थे। उनकी मादरी ज़ुबान अरबिक थी और जो प्रोफेशनल लैंग्वेज है वो भी अरबिक थी। ये बहुत कम लोगों में होता है कि जिनकी मदर लैंग्वेज जो है वो भी एक हो और प्रोफेशनल लैंग्वेज भी एक हो। फिर इनकी सियासत पर जो शोरे आफाक किताब है इब्न तख्तकी की, वो है अल-फ़ख्री फ़िल आदाब सुल्तानिया व दुअल इस्लामिया। इसको इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है इस्लामिक पॉलिटिकल अफेयर्स में। इतनी बड़ी कंट्रीब्यूशन है ये। R.A. निकलसन के मुताबिक कुरान मजीद के बाद, ये बहुत बड़ा फ़िलासफ़र्स है, इसका ट्रिब्यूट है इब्न तख्तकी को कि कुरान मजीद के बाद सबसे बड़ी अदबी किताब यानी शाहपारा वो इब्न तख्तकी की अल-फ़ख्री फ़िल आदाबिल सुल्तानिया व दुअल इस्लामिया है। ये उसे ट्रिब्यूट दिए। और फिर इब्न तख्तकी ने इस किताब का नाम अल-फ़ख्री जो है ये हाकिम मूसल जो है इराक़ का, फ़खरुद्दीन ईसा बिन इब्राहीम के नाम पे रखा। ठीक है। फिर अपनी तहरीरों में इब्न तख्तकी कुरान मजीद, अहादीस और आसार सहाबा इन चीज़ों से हवाले देते हैं। यानी इब्न तख्तकी ने अपनी थॉट की बेस कुरान और सुन्नत और आसार सहाबा को बनाया है। ये बड़ा एक जो मुमताज़ करता है इन्हें बाकी मुफ़क्किरीन से। ग़ज़ाली के करीब करीब हैं इस मेथडोलॉजी रिसर्च के अंदर। फिर बरमहल अशार भी पेश किए और उन्होंने अरबिक जो एक टेक्स्ट है, लिंग्विस्टिक है, और रिच जो अरबिक जो एक आर्किटेक्ट है उसकी मिसालें भी पेश की। और वो गदाई चंगेज़ ख़ान का जो बेटा था, ईरानी बादशाह उर्दशेर, सिकंदर आलम, नौशेरवान के आकिल वज़ीर, बज़र जमोहर के ख़यालात का भी मोतरफ़ है, जो उसको उन्होंने उसकी बहुत सारी फाइंडिंग्स को इब्न तख्तकी ने लिया है। फिर इम्तियाज़ात इसके, डिस्टिंक्शंस, तफर्रुदात भी कह सकते हैं। अपनी तहरीरों में ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, इब्न तख्तकी अपने ज़ाती अक़ायद को आड़े नहीं आने देता। यानी अपना पर्सनल बिलीफ, आइडियाज़ वो अपनी तहरीरों में झलकते नज़र नहीं आते, बल्कि उसने बेस कुरान और सुन्नत और आसार सहाबा को लिया है। इट मीन्स के इब्न तख्तकी अपनी तहरीरों में, अपनी पॉलिटिकल थाट में इन्फ्लुएंशियल नहीं होने देता अपने पर्सनल बिलीफ्स एंड प्रैक्टिसेस को। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और एक गैर जानिबदार मुफक्किर के लिए ये एक बहुत बड़ा एजाज़ है कि जब वो किसी भी इशू पे बात करता है तो विद ड्यू रेफरेंस करता है, आर्गूमेंट बेस पे, और अपनी पर्सनल ओपिनियन वहाँ पे डोमिनेंस के तौर पे यूज़ नहीं करता। राय दे सकते हैं कि मेरी ये राय है नाकिस राय में, जैसे बहुत सारे अहले इल्म अपनी तहरीरों में देते हैं, लेकिन इब्न तख्तकी इसमें जो है वो बड़ी जो है कनात से काम लिया उन्होंने। और वो ये भी नहीं कहते, बल्कि वो अक़ायद को, पर्सनल बिलीफ को अपनी ज़ात तक, अल्लाह और बंदे के ताल्लुक़ तक पहचानते हैं। बाकी सोशल सेक्टर में, फैब्रिक में, पॉलिटिक्स में जो उन्होंने काम किया है उसका रेलेवेंस डिवाइन है और उसकी कुरान और सुन्नत से उन्होंने ताबीर व तशरीह की है। और फिर ये कामिल बादशाह को अल-मलिक अल-फ़ादिल के नाम से याद करते हैं। इनके नज़दीक बादशाहत यानी खिलाफत भी, बादशाहत वो जायज़ है, और उसको मलिक अल-फ़ादिल के नाम से, ठीक है, एक बुज़ुर्ग आदिल बादशाह के नाम से याद करते हैं। वो आगे मैं जब बयान करूँगा कि क्यों वो इसके कायल हैं तो आप मान जाएंगे। वो इसमें ईजाबी और सल्बी और साफ भी गिनवाते हैं। ईजाबी और साफ, पॉजिटिव जो एट्रीब्यूट्स हैं एक बादशाह या खलीफा के इब्न तख्तकी के नज़दीक, वो हैं अक्ल, रैशनल, उसका इंटेलेक्चुअल लेवल बड़ा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए बादशाह का। ठीक है। फिर वो आदिल हो। ठीक है। वो आदिल से मुराद जस्टिस, जस्ट रूलर हो,
یعنی ایسا رولر کہ جو کسی کے لیے جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ بائنڈنگز ایک پلڑے میں نہ ڈالنے والا ہو، بلکہ نو ون از ابو دا لا اینڈ ایوری ون از ایکول بیفور دا لا کے اصول کے تحت چلے۔ علم، نالج اس کے لیے ضروری ہے۔ وداؤٹ نالج ایسا بندہ جو آ جائے گا تو اس کے لیے خلافت میں یا بادشاہت میں، ریاست کے لیے معاملات پیچیدہ ہو جائیں گے۔ خوف الہی، فیئر آف آل مائٹی اللہ، خشیت کہ بادشاہ کو صرف اللہ کی خشیت رکھنی چاہیے، مخلوق میں سے کسی کی نہیں، اور اللہ کی خشیت کے تابع رہتے ہوئے لوگوں میں انصاف کرے۔ عفو درگزر، فارگیونیس کا جو ایک ایٹریبیوٹ ہے یہ اس میں ہونا چاہیے کہ معافی جو ہے وہ ایٹریبیوٹ میں سے ہے۔ سخاوت، جنروسٹی، اور سخاوت ایسی ہو جیسے ہم نے دیکھا ہے خلافت راشدہ میں کہ وہ لوگ آتے سائلین تو انہیں ایک وقت، دو وقت یا مہینوں کا نہیں، سالوں کا ان کی ضروریات کی کفالت ہو جاتی تھی۔ تو یہ ہے جاہ و جلال، سپرمیسی، یعنی اس کا ڈومیننس اتنی ہو، پریشر کہ دشمن اور لوگوں کے اوپر رعب طاری ہو، جو مجرمانہ ذہنیت کے لوگ ہیں ان پہ۔ تدبیر اس کے پاس ہونی چاہیے، اسٹریٹجی اور میکنزم بڑا امپورٹنٹ ہے اس میں اسٹیٹ افیئرس کو چلانے کے لیے۔ ایفائے عہد، اپنے وعدے کی تکمیل کرنا یہ ضروری ہے۔ پھر اس کے اندر سلبی، عجلت، غصہ، بیرا روی، نفرت کا نہ ہونا، جلد بازی نہیں ہونی چاہیے، غصہ نہ ہو، بیزاری نہ ہو، ٹھیک ہے، اور نفرت کے جذبات نہ ہوں۔ پھر خلیفہ کے غیر محدود، وہ کہتا ہے اختیارات نہیں ہونے، ان لمیٹڈ اتھارٹی صرف اللہ اور اس کے رسول کی ہیں، جو اللہ کی ہیں اور اللہ نے اپنے حبیب کو عطا کی ہیں۔ قرآن و سنت یہ ان لمیٹڈ ہے، اور خلیفہ جو بھی ہوگا وہ قرآن و سنت کے پیرامیٹرز میں، دائرے میں رہ کے اپنے فیصلے کرے گا۔ یہ اپنے تکتکی کے پولیٹیکل تھاٹس ہیں۔ پھر خلیفہ کے فرائض، پہلا فرض خلیفہ کا ابن تکتکی کے نزدیک دارالحکومت کی حفاظت، پروٹیکشن آف دا کیپٹل آف دا اسٹیٹ کا جو کیپٹل ہے اس کو پروٹیکٹ کرنا۔ نمبر 2، سرحدوں کی نگہبانی، پروٹیکشن آف یور باؤنڈریز، جیوگرافیکل باؤنڈریز، جو سرحدیں آپ کی ان کی محافظت۔ پھر سرحدی چوکیوں کا قیام، ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ آف چیک پوائنٹس جو آپ کے ٹیریٹوریل باؤنڈریز کے اوپر ہوتی ہیں، جیسے ہماری ایف سی کی، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی مختلف علاقوں میں جہاں انسرجنسیز ہیں، فتنہ خوارج کے خلاف آپریشن ہے، یا باقی دہشت گردوں مفسدین کے خلاف، تو وہاں چیک پوائنٹس ہوتے ہیں تاکہ باقی شہریوں کی جان و مال کا تحفظ کیا جا سکے۔ راستوں کی حفاظت، پروٹیکشن آف دا ٹریکس، پبلک ٹریکس کی حفاظت، جیسے ہمارے یہاں پیٹرولنگ سروس ہے اسلام آباد میں، باقی پروونشل کیپٹلز میں، گاؤں کی حد تک پولیس موبائل وین، رینجرز، لا انفورسمنٹ ایجنسیز، سی ٹی ڈی، اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ، یہ اس لیے گشت کرتے ہیں کہ وہ مجرموں پر سختی کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ ہم آپ کی حفاظت کے لیے ہیں، اور مجرموں کو بھی بتائیں کہ یہ ملک یا علاقہ، یہ ٹیریٹری، اس کی محافظت کے لیے ہم موجود ہیں۔ پھر شر پسندوں کی بیخ کنی، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ ابن تکتکی کہتا ہے جو معاشرے میں یا اسٹیٹ میں شر پھیلائیں ان کی بیخ کنی یہ خلیفہ کی ذمہ داری ہے، ہیڈ آف اسٹیٹ کی۔ جیسے پاکستان میں بھی مختلف اوقات میں کبھی فتنہ خوارج شر پھیلاتا ہے، کبھی آپ کا 9 مئی کا واقعہ ہوتا ہے، جی ایس کیو یا باقی انسٹالیشنز پہ حملے ہوتے ہیں، تو شر پسندوں کی بیخ کنی کا عمل جس طرح کیا گیا، اور ابھی تک ان کے خلاف مقدمات ہیں اور کئی لوگ جیل بھگت رہے ہیں جنہوں نے آرڈرز دیے تھے، تو یہ شر پسندوں کے خلاف طاقت کا استعمال، ان کی بیخ کنی، یہ خلیفہ کے اختیارات میں ہے ابن تکتکی کے، جو آپ قبلہ حافظ سید عاصم منیر دامت برکاتکم جو آپ کر رہے ہیں اس وقت، وہ عین مجھے لگتا ہے ابن تکتکی نے جو خلیفہ کے فرائض بیان کیے ہیں، آپ بھی انہی ڈائریکشنز پہ چل سکتے ہیں۔ ہمارے احباب حل و عقد، پالیسی میکرز، ان کے لیے میں بتا رہا ہوں جن لوگوں کو نہیں پتہ۔ پھر شکر خداوندی، اللہ کا شکر ادا کرنا۔ اللہ کا شکر وہی ادا کرے گا جس کے سینے میں قرآن ہے، جو قرآن کی تلاوتیں عائد کر کے بارڈر پہ جب جاتا ہے تو فوجیوں کو بھی خطاب کر کے قرآن فہمی کا درس دیتا ہے۔ تو ان کے نزدیک خلیفہ اگر قرآن فہمی رکھتا ہے تو قرآن کی آیتیں پڑھتا ہے تو اسے پتہ ہے اللہ کا شکر ادا کیسے کرنا ہے، تو شکر خداوندی۔ پھر کمزوروں کی دستگیری، ڈپرائیوڈ کمیونٹی کو شیلٹر دینا، ان کی دستگیری کرنا۔ پھر حلم و بردباری، ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا چاہیے جو کمزور لوگ ہیں ان کے ساتھ، لیکن دشمنوں کے ساتھ اسے دھوداری تلوار ہونا چاہیے۔
پھر ابن تکتکی کہتے ہیں کہ ان فرائض سے مذہبی جذبے سے عہدہ برا ہونا چاہیے. ہیڈ آف اسٹیٹ اور خلیفہ کو یا سپریم کمانڈر آف فورسز یا آرمی چیف جو بھی ہے ان کو ریلیجس پیشن سے تمام چیزوں کو دیکھنا چاہیے. ریلیجس پیشن یہ انسپریشنل فورس ہے، ڈرائیونگ فورس ہے، موٹیویشنل فورس ہے جو آگے لے کے چلتی ہے. پھر شہریوں کے فرائض میں وہ لکھتا ہے خلیفہ کی اطاعت اور غیبت نہ کریں. اوبے ٹو یور ہیڈ آف اسٹیٹ، اور اس کی غیبت نہ کریں، بیک بائٹنگ نہ کریں. اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق چلتا ہے، ویلفیئر اسٹیٹ کے اصولوں کے مطابق، تو اس کو تنگ نہ کریں. خلیفہ امور مملکت میں مشاورت کا پابند ہے، کنسلٹیشن. یہ بھی حضور علیہ السلام اور خلافہ ماڈل سے ابن تکتکی نے اس کو کوٹ کیا کہ خلیفہ کو مشاورت کا پابند ہونا چاہیے، لیکن کلیتاً مشیروں پر انحصار نہ ہو. جو مشیر ہے ان سے مشورہ لے، پھر اپنی کیپیسٹی میں جو ویژنری لیڈر ہوتا ہے، شروع میں نے کہا اس نے لکھا کہ صاحب علم ہو، ویژنری ہو، تو پھر وہ فیصلہ کرنے کی بائنڈنگ کا اختیار رکھتا ہو. ریاست کے راز صیغہ راز میں رکھے. ریاست کے راز صیغہ راز میں رکھنے چاہیے. شہریوں کا بھی فرض ہے. جو اپوائنٹمنٹس ہمارے سیکٹریز ڈپلومیٹس ہوتے ہیں جو ریاست کی سیکرٹس ہوتے ہیں، وہ سیکرٹ ایکٹ بھی ہے ہمارے ہاں، تو اس کے تحت وہ ریاست کے امور جو ہیں جن پہ نیشنل انٹرسٹ بریچ ہوتا ہے، کمپرومائز ہوتا ہے، نیشنل ساورینٹی انٹیگریٹی مجروح ہوتی ہے، ان کو صیغہ راز میں ہونا چاہیے، سیکرٹ ہونا چاہیے. لو لہب سے دور رہے. لو لہب سے مراد شباب و کباب، رقص و سرود کا دل دادا نہ ہو، بلکہ بڑی سمپلسٹی کے ساتھ لائف گزارنے والا ہو. سیر و شکار کی ترغیب دی ہے. سیرو فی الارض کے قرآنک پرسپیکٹو میں ابن تکی کہتا ہے قرآن نے کہا کہ زمین میں گھومو پھرو، اللہ کے کریشن، ڈائیورسٹی دیکھو، انوویشن اس سے سیکھو، ایکسپلوریشن سائنٹیفک اس کو قرآن کی میتھوڈولوجی میں سالو کرو. تو سیرو فی الارض، سیر و سیاحت اور شکار کی ترغیب، تاکہ دشمن کا شکار کیسے کرنا ہے. نظم و نسق، اس کے نزدیک اس کی 5 اقسام ہے. ابن تکتکی نے ڈسپلن جو ہے اس کو اس نے 5 چیزوں پہ ڈیوائڈ کیا ہے اسٹیٹ کے لیے. ایک ہے تدبیر منزل، فیملی اور ریلیٹیوز کو آپس میں ایک بائنڈنگ فورس کے تحت چلانا، یونٹی پیدا کرنا فیملی میں، ذوی القربہ ذوی الارحام میں. ابن تکتکی کہتا ہے کہ وہ شخص فیملی کا ہیڈ ہونا چاہیے جو ویژنری ہو، صاحب علم ہو، اور سارے لوگ اس کو مانتے ہوں اور اس پر ان کی یونٹی ہو. یہ تدبیر منزل ہے، یعنی فیملی افیئرس کو پالیٹکس کے ذریعے، پازیٹیو پالیٹکس کے ذریعے کیسے جوڑنا ہے، یعنی خاندان کو جوڑنا پازیٹیولی. یہ بھی ایک سیاست ہے، ہمارے ہاں غلط مفہوم لیا جاتا ہے. نمبر 2 دیہی نظام، رورل جو سسٹم ہے یہ ڈسپلن کی قسم ہے. وہ کہتا ہے کہ ریاست کے بعض طبقات کو کاشتکار ہونا چاہیے، کھیتی باڑی پہ، زراعت پہ فوکس کرنا چاہیے تاکہ وہاں کا لائف سٹاک ریاست کے شہریوں کے کام آئے، وہاں کی ڈیری مصنوعات وہ کھا سکیں، پھل فروٹ، اناج دستیاب ہو، ملک میں قحط نہ پڑے. تو ایک طبقے کو دیہی نظام سنبھالنا چاہیے، اور اس کے لیے کہتا ہے کہ بلدیاتی نظام، میونسپل ایڈمنسٹریشن کا کانسیپٹ ہو. جتنا خرچ دیہی ماحول میں زمینوں کی کاشتکاری پہ، آبیاری پہ زور دیں گے، اتنا ہی ریاست معاشی طور پر خوشحال ہوگی. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. نمبر 3 شہری نظام، سٹی اسٹیٹ جو ہے سسٹم ہمارے یہاں جیسے اربن ہے، اس کے اندر وہ کہتا ہے کہ ٹاؤن پلاننگ بڑی امپورٹنٹ ہے. اور اس کے نزدیک وہ کہتا ہے ٹاؤن پلاننگ ایسے کی جائے کہ تاکہ جو زمین پہ اللہ کی طرف سے بارش برستی ہے وہ زمین پہ رس سکے. یعنی ہر جگہ آپ سوسائٹیز اور پلاٹس نہ بنانا شروع کر دیں، بلکہ پانی کی سیرابی کے لیے کچھ ایسی جگہ بھی چھوڑیں کہ تاکہ ان کی نکاسی ہو سکے، زمین میں جذب ہو سکے، سیلاب نہ آئے. اور پھر شہر میں وہ کہتا ہے کہ وقفے وقفے سے گھر بنائیں اور درمیانی راستہ اتنا رکھیں جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 جانوروں کا جو ہے وہ سامان وہ لادے ہوئے گزر سکیں، آنا جانا. یعنی 2 رویا ٹریفک کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کانسیپٹ دیا تھا، اسی کو ابن تکتکی نے انڈورس کر کے آگے بیان کیا. پھر فوجی نظام، چوتھی قسم ڈسپلن کی، وہ کہتا ہے کہ مضبوط فوج کسی بھی ریاست کے لیے ناگزیر ہے، اور سب سے زیادہ بجٹ فوج کا ہونا چاہیے، اور فوجیوں کی مراعات کا خصوصی خیال رکھا جائے. اور یہ سیدنا عمر کے فارمولے کے تحت ابن تکتکی اسی کو لیتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ملک کی بہترین لوکیشنز وہ فوجی چھاونیاں ہونے چاہیے. آج ہمارے ہاں پروپیگیٹ کیا جاتا ہے وہ جی فوج ملک کے تقریباً خوبصورت علاقے انہی کے پاس ہے. یہ سیدنا عمر نے کہا تھا، انہیں مراعات دیں،
फौजियों की पेंशनें सैयदना उमर ने जारी की थी। जितनी तनख्वाहें मजबूत होंगी आपकी सरहदें मजबूत होंगी, जितने वो आसूदा हाल होंगे आपके अंदरूनी बैरूनी ख़तरात से आप महफूज होंगे। जिस तरह दुश्मन नाक फैलाए चारों तरफ खड़ा है, आज हमारी फ़ौजी अपनी जवानियाँ पेश कर रहे हैं, तो उनकी शहादत की वजह से हम मकरूज़ हैं। वो अपना आज हमारे कल पे क़ुरबान कर रहे हैं, जिसकी वजह से हम जिंदा हैं। नंबर 5, मुल्की निज़ाम। मुल्क के स्टेट अफेयर्स जो है वो ये कहता है कि इनकी बुनियाद कुरान और सुन्नत है। एक कानून रख लें, कुरान और सुन्नत, और इसमें एक ने तक आप सल्लम का मॉडल लेता है कि मिसाक मदीना को कानून बना लें, मौक़ात मदीना को मौशी निज़ाम का ऑर्डर बना लें, और हुज्जतुल विदा को इंटरनेशनल अफेयर्स डिप्लोमेटिक अफेयर्स का लॉ बना लें, कौमों से रिश्ता। तो ये 3 चीज़ें लें और बुनियाद आपकी कुरान और सुन्नत हो, रियासत में किसी किस्म की फॉल्ट लाइन नहीं होगी, पोलराइजेशन नहीं होगी, फितने ख़त्म हो जाएंगे, फ़िरकावारियत ख़त्म हो जाएगी। फिर वो कहता है सज़ाए मौत और आग में जलाने की सख्त ममानियत है, यानी आग में किसी को मत जलाएं। ये तो आप सल्लम ने भी फरमाया, डोंट ड्रैग द बॉडीज़, उनका मुसला भी ना करें, डिसफिगर ना करें, ठीक है, डोंट बर्न द बॉडीज़। ये एथिक्स एंड प्रोटोकॉल्स ऑफ वॉर ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लम, आप सल्लम के जो एथिक्स हैं, प्रोटोकॉल्स ऑफ वॉर हैं जो आपने बयान की, उन्हीं को इब्न तकतकी ने लिया है। फिर वो सज़ा के ज़रिए मुजरिम की इस्लाह का ख़ान। ये आइडिया जो सज़ा के ज़रिए मुजरिम की इस्लाह, यानी मतलब ये है कि उसे ऐसी पॉजिटिव सज़ा दें कि उसकी इस्लाह भी हो। जैसे बदर के कैदी आए तो मुख्तलिफ आराती, तो आप सल्लम ने फरमाया कि इनको इस पे मुशावरत के ज़रिए फ़ैसला हुआ कि उनका हर शख्स 10 मुसलमानों को एजुकेट करेगा। ज़ाहिर है वो नॉन मुस्लिम थे, लेकिन वो दुनियावी तालीम थी, स्किलफुल। तो स्किलफुल एजुकेशन या तालीम किसी से भी आप सीख सकते हैं, चाहे वो मुस्लिम है, गैर मुस्लिम है, अपनी स्किल्स बढ़ाने के लिए। तो वो उस मुजरिम अगर आ जाए तो उसको ऐसी सज़ा दें कि जो तामीरी भी हो और वो बाद में तौबा करके मुआशरे का मुफीद शहरी बन सके। ये उसकी जो है वो राय है। फिर कहता है फ़ौज दिफा के साथ साथ मुफसिदीन की सरकोबी के लिए ज़रूरी है। यहाँ मैं रोकूँगा, हमारे यहाँ ये कल्चर है कि फ़ौज सरहदों की मुहाफ़िज़ है, दहशत, फ़ौज फसाद करने वालों का ख़ात्मा करे, ये भी ज़रूरी है। ये इब्न तकतकी कहता है। तो जनाब हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर साहब क़िबला इब्न तकतकी आपको ऑथराइज करता है कि इन फसाद बपा करने वालों की सरकोबी के लिए आप इनका सर कुचलें और मुल्क के जो अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन हैं सबका डट के मुकाबला करें। मुफसिदीन की सरकोबी, जिस पे आप कुरान की आयत भी कोट करते हैं अपने मुख्तलिफ लेक्चर्स के अंदर, इस कौम को बताते हैं कि अलफितना तो अशद्दु मिनल क़त्ल, फितना फसाद से ज़्यादा ख़तरनाक है। जो लोग कहते हैं कि हम ज़मीन में इस्लाह करने वाले, अला इन्नहुमुल मुफसिदून, वो फसाद फैलाने वाले हैं। तो फसाद के ख़ात्मे के लिए फ़ौज का किरदार बहुत अहम है, ये इब्न तकतकी कहता है। फिर ये सरबराह रियासत के जाहे जलाल में इजाफे के लिए नागुज़ीर है। सरबराह रियासत का जाहो जलाल, प्रेशर मुजरिमों पे, उसके लिए भी ज़रूरी है। फिर दुश्मन के ख़िलाफ़ कार्रवाई उस वक्त की जाए जब इसके ख़िलाफ़ कोई इशारा ना हो, दुश्मन को मौका दिया जाए जब बिल्कुल उसकी सारी सप्लाई लाइन्स कट जाए, फिर कार्रवाई की जाए। फ़ौजियों की तनख्वाहें बेहतर होनी चाहिए, आसूदा हाल हों, ताकि वो अपने वर्क पे कंसंट्रेट करें। फिर डिप्लोमेट्स के सिलेक्शन में, सफ़ीरों के इंतखाब में वो एहतियात बरतने के कायल हैं कि सफ़ीर आकिल हो, रैशनली विजनरी हो, ऑनेस्ट यानी दयानतदार हो, खुशहाल हो, वेल ऑफ हो, ताकि वो बैरून मुल्क अपने मुल्क की कोई साख बेचने के लिए, अपने पैसे बनाने के लिए मुल्क के राज या कोई साख ना बेचे। तो डिप्लोमेट्स की सैलरीज़, उनका आसूदा हाल होना ये बहुत ज़रूरी है, वरना कोई भी डिप्लोमेट मुल्क का राज कोई चीज़ अपने वेल ऑफ होने के लिए बेच सकता है। तो ये मुफक्किरीन ने उस वक्त बहुत सारी चीज़ें ख़बरदार कर दी। तो इब्न तकतकी के नज़दीक अगर सम अप करें तो रियासत की बुनियाद कुरान और सुन्नत है, और रियासत और खलीफा के इख्तियारात महदूद होने चाहिए, लेकिन वो मुशावरत के साथ अमल करे, और सुपरमेसी आखिर में उसी की हो। फसाद के ख़ात्मे के लिए मजबूत फ़ौज है, मुल्की दिफा के लिए, और फ़ौजियों को अच्छी लोकेशंस पे जाना चाहिए, और देही और काश्तकारी निज़ाम के रिवाइवल की वो बात करता है ताकि रियासत कहत साली से बच सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अपने मेज़बान डॉक्टर मरियाज़ अब्बासी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।